खुदावन के जलाल में आगे बढ़ना चाहते हैं, इब्लीस के ऊपर गलबा हासिल करना चाहते हैं, तो खुदा के फजल के बाद हमें खुदावन की कुदरत के बाद खुदावन के जोर को लेने के लिए हमें अपने आप को खुदा की हजूरी में गहरे तौर पर पेश करने की जरूरत है। आज कलीसियाए पाकिस्तान जो है वो बहुत ज्यादा सुस्ती का शिकार है। इसलिए सुस्ती का शिकार है क्योंकि हमने प्रैक्टिस करना छोड़ दी है, और बगैर प्रैक्टिस के जब हम जंग में उतरते हैं तो फिर हम शिकस्त खाते हैं। जब बगैर तैयारी के पहलवान जंग के लिए उतरता है तो फिर वो शिकस्त खाता है। जब दूसरे लोग औसत दर्जे की कारकर्दगी ही से मुतमिन हो जाते हैं, जब वो समझते हैं ठीक है बस गुजारा होने है, तो फिर खुदा के लोगों वो बढ़ नहीं सकते। वो समझते हैं हाँ मैंने बस मैं हूँ चर्च गीत गा लेना वा, बस मेरे वास्ते यही बेहतर है। मैं हूँ चर्च से दुआ कर लेना मेरे वास्ते बस ठीक है। मैं हूँ चर्च कलाम सुना लेना मेरे वास्ते यही ठीक है। नो, बल्कि आपके लिए ये ठीक नहीं है। आपने और आगे बढ़ना। अगर आप वर्शिप कर लेते हैं तो फिर आपने आगे और आगे बढ़ना है ताकि आप कलाम भी सुना सकें। और अगर आप एक चर्च में कलाम सुना रहे हैं तो आपने और आगे बढ़ना है कि आप बहुत सारे चर्चेस में कलाम सुना सकें। आपने और आगे बढ़ना है कि आप बहुत सारे शहरों में, बहुत सारे मुल्कों में, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर खुदा के कलाम को सुना सकें। और इसके लिए आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस करनी है, कंटिन्यू खुदा के हजूर झुके रहना है। हाँ, जारी, इसके लिए सिगा जारी इस्तेमाल हुआ है कि हमने मसलसल खुदा की हजूरी में झुके रहना है। याद रखें, जब दूसरे लोग औसत दर्जे की कारकर्दगी से ही मुतमिन हो जाते हैं, जैसे मैं पहले बता रहा था, तो पहलवान बेहतरीन नताइज के असूल के लिए कोई भी कीमत अदा करने को तैयार होता है। वो तैयार होता है कि मैंने हर तरह की कीमत अदा करके, हर तरह की प्रैक्टिस करके, हर तरह से मेहनत करके मैंने इस मैदान को जीतना है। मुकद्दस पौलुस रसूल ने कहा था कि पहलवानों की दलेराना कोशिशों, कामयाबियों और इनामात को बिला आखिर बुला दिया जाता है, लेकिन याद रखें यहाँ तक कि अजीम तरीन पहलवान के कारहाय नुमाया भी हमेशा तक याद नहीं रखे जाते। जो बड़े बड़े पहलवान हो गुजरे हैं, रुस्तम पहलवान, इसराइलाई का और पहलवान जो है वो बड़े बड़े नाम हो गुजरे, उनके नाम खत्म हो गए, उनकी कारकर्दगी खत्म हो गई। लेकिन याद रखें जो रूहानी पहलवान हो गुजरे हैं, पतरस, पलूस, यूहन्ना, याकूब, वो आज भी याद किए जाते हैं। उनके रेफरेंस आज भी बाइबल मुकद्दस के अंदर मौजूद है। वो आज भी जिंदा है और वो आज भी खुदावन की हुजूरी में मौजूद है। वो आज भी उनके नाम लिए जाते हैं। इसलिए हजारों साल गुजर जाने के बाद भी उनके नाम लिए जाते हैं। मूसा का नाम लिया जाता है और दाऊद का नाम लिया जाता है, बिकॉज उन्होंने अपने आप को खुदा के लिए पेश किया। और जब हम भी अपने आप को खुदा के लिए पेश करेंगे तो हमारे नाम सदियों तक जिंदा रहेंगे, और बल्कि हम भी जिंदा रहेंगे। को हम मर भी जाएंगे तो भी हम जिंदा रहेंगे और खुदावन की इबादत करेंगे। हालेलुया। इसलिए मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, अगर एक पहलवान मर जाने वाले सहरे के लिए, मर जाने वाले इनाम के लिए, मर मिटने वाले इनाम के लिए, वो इनाम जो खत्म हो जाता है, नाकाबिले यकीन कुर्बानियां देने के लिए तैयार होता है, तो याद रखें मसीहों को अब तक रहने वाले, हमेशा तक रहने वाले, अब तक रहने वाले इनाम के लिए कितनी ज्यादा जांफशानी करनी चाहिए। अगर एक पहलवान दूसरों से ज्यादा इज्जत पाने के लिए कड़ी मशकें करता है, कड़ी मशक्कतें उठाता है, वो कड़े काम करता है, वर्जिश करता है, तो मसीहों को अपने मालिक खुदा से शाबाश और अच्छे और दयानतदार नौकर के अल्फाज सुनने के लिए कितनी ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, कितनी ज्यादा खुदा के हुजूर झुकने की जरूरत है। क्या आप खुदा को जलाल देने के लिए, अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात पर गलबा पाने के लिए जान फशानी कर रहे हैं? क्या आप खुदा के हुजूर अपने आप को पेश कर रहे हैं? क्या आप इस पहलवान की तरह जो हर तरह का परहेज करता है, हर तरह से अपने आप को पेश करता है, क्या आप ऐसा कर रहे हैं? अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो आज आपको भी खुदा के हुजूर अपने आप को पेश करने की जरूरत है। क्या आप खुदा को जलाल देने के लिए, अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात पर गलबा पाने के लिए जांफशानी कर रहे हैं? क्या आप अपने दिमाग को दुनियावी सोचों की जगह खुदा की सोचों के लिए तरतीब दे रहे हैं? क्या आप अपनी दवाइयाँ जिंदगी में जोर मार रहे हैं
کیا آپ خدا کا کلام اس قدر شوق اور لگن سے پڑھ رہے ہیں؟ کیا درپیش مسائل اور چیلنجوں کا آپ دلیری سے مقابلہ کر رہے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو پھر آپ بھی اس صحرے کو لینے کے لیے تیار ہیں جو سدا بہار صحرا ہے، جو آپ بھی وہ الفاظ سننے کے لیے تیار ہو جائیں جو الفاظ خداوند نے کہا، شاباش اچھے اور دیانتدار نوکر، تو نے جو ہے وہ محنت کی ہے۔ یاد رکھیں، جو لوگ محنت کرتے ہیں خدا ان کی محنت کا اجر انہیں دیتا ہے۔ کیا آپ بشارتی کام کے لیے تیار ہیں؟ کیا دوسروں کے ایمان کو بڑھانے کے لیے آپ تیار ہیں؟ کیا آپ نے ایسی تیاری کر لی ہے جس سے ثابت ہو کہ آپ کبھی نہ مرجانے والا صحرا، آپ کبھی نہ ختم ہونے والا انعام، آپ کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کو حاصل کر لیں گے اور خداوند کے جلال میں آگے بڑھیں گے؟ آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، لکھا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ دوڑ میں دوڑنے والے تو دوڑتے تو سبھی ہیں مگر انعام ایک لے جاتا ہے۔ وہ کیوں لے جاتا ہے؟ کیونکہ وہ اس لیے دوڑتا ہے کہ وہ جیتے، وہ اس طرح دوڑتا ہے کہ وہ جیتے، وہ اس طرح پریکٹس کرتے ہیں، وہ اس طرح جو ہے وہ مشقیں کرتے ہیں، وہ اس طرح سے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کہ اس نے ہر ایک سے بازی لے جانی ہے، ہر ایک سے جیتنا ہے اور سب سے جیت کر اول انعام حاصل کرنا ہے۔ اس لیے میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں، اور ہر پہلوان سب طرح کا پرہیز کرتا ہے، پہلوان سب طرح کا پرہیز کرتا ہے۔ کس لیے پرہیز کرتا ہے؟ تاکہ وہ ایک اچھی کشتی لڑے اور ایسی کشتی لڑے کہ وہ جیتے۔ آج آپ کیسی کشتی لڑتے ہیں؟ اس لیے کشتی لڑ رہے ہیں کہ آپ جیتیں، یا آپ اس لیے کشتی لڑ رہے ہیں کہ آپ جیتیں اور کبھی نہ ختم ہونے والا صحرا حاصل کریں، نہ مرجانے والا صحرا حاصل کریں، نہ ختم ہونے والا انعام حاصل کریں؟ اس لیے میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، آپ وہ انکریجیبل الفاظ حاصل کریں۔ شاباش اچھے اور دیانتدار نوکر، شاباش اچھے اور دیانتدار بیٹے، شاباش اچھے اور دیانتدار بندے اور بندی، جو خدمت تجھے میں نے دی اس کو تو نے بڑی دیانتداری سے کیا اور اس خدمت کو ختم کر کے، اس دوڑ کو ختم کر کے تو میرے پاس آیا ہے۔ ہم بعض دفعہ دوڑ کو بیچ میں ہی چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ہم نے دوڑ کو بیچ میں نہیں چھوڑنا، بلکہ ہم نے دوڑ کو ختم کرنا ہے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں، اپنے سر کو جھکاتے ہیں اور اپنی زندگی پر غور کرتے ہیں کہ ہم دوڑ کو ختم کرنے والے ہیں۔ ہم کس طرح سے مشق کر رہے ہیں، ہم کس طرح سے پریکٹس کر رہے ہیں۔ اگر آپ کی زندگی دوائیا زندگی نہیں ہے، اگر آپ کی زندگی خدا کے کلام کو پڑھنے والی زندگی نہیں ہے، اگر آپ کا ریلیشن خدا کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے، تو آپ کبھی بھی اس جنگ کو جیت نہیں سکتے ہیں۔ آپ کبھی بھی ابلیس کے اوپر فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کرنے کے لیے آئے ہم زور مارے، لکھا ہے زوراور چھین لیتے ہیں، زور مارے اور چھینے اور خداوند کے جلال میں آگے بڑھیں۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں۔ ہاللویا۔ آسمانی باپ، یسوع کے نام میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے اس خوبصورت کلام کے لیے جو تو نے بخشا خداوند تیرے اس خوبصورت پیغام کے لیے جو تو نے دیا خدا، تاکہ خداوند خدا تیرے اس کلام کو تیرے لوگوں تک شیئر کر سکوں اور تیرے نام کو جلال دے سکوں۔ میں خدا اپنے لوگوں کو چھو لے اور برکت دے، اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، ان کی حفاظت کر خداوند خدا، اور فضل دے کہ ہم میں خداوند خدا نہ ختم ہونے والے اور خداوند خدا نہ مرجانے والے صحرے کے لیے کام کریں۔ وہ انکریجمنٹ، وہ انعام جو تو نے ہمارے لیے رکھا ہے اے خداوند خدا، ہم اس کو حاصل کرنے کے لیے تیری خدمت کریں۔ وہ ہمیشہ کی زندگی جو تو نے ہمارے لیے رکھی ہے، وہ اے خداوند خدا جگہ جو تو نے ہمارے لیے تیار کی ہے، اے خداوند خدا ہم اس کے لیے جان فشانی کریں اور تیرے نام کو جلال ملے۔ خدا اس نیو لائف کی ساری منسٹری کو یسوع کے نام میں برکت دیتا ہوں خداوند خدا۔ بھائی آئزک کے لیے بھائی اے خداوند خدا، اس خداوند خدا کی بہن انظر ہوتے ہیں اور اے خداوند خدا اپنے آپ کو تیری حضوری میں پیش کرتے ہیں۔ خداوند خدا ان سب کو برکت دے۔ اگر کوئی بیمار ہے تو یسوع کے نام سے شفا کو حاصل کرے۔ ہر طرح کی بیماری ہو، ابلیسی کو شیطانی کو تصرف بیماری ہو، تو میں یسوع کے نام میں کم دیتا ہوں۔ Live in Jesus name، ریکا مارا تھا سب رکھا برا تھا سمرا کو برا تھا سمارا تھا یسوع کے نام میں، آمین آمین۔